अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिनों में से बेहतरीन दिन जुमा का दिन होता है। सही मुस्लिम की रिवायत है, खैरु यौमिन तलअत फीहि शम्सु यौमुल जुमअती। बेहतरीन दिन जिस दिन सूरज निकलता है, तुलू होता है, वो जुमा का दिन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा के दिन और जुमे की रात को कसरत से मुझ पर दुरूद पढ़ा करो। बस जो आदमी मुझ पर एक दफा दुरूद भेजेगा, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करेगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। दूसरा है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलि मुहम्मद। ये भी आप पढ़ सकते हैं, मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ पढ़ लें। फिर नमाज में अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसी तरह एक और दुरूद है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अज़वाजिही व ज़ुर्रियतिही कमा सल्लैता अला इब्राहीम व बारिक अला मुहम्मदिन व अज़वाजिही व ज़ुर्रियतिही कमा बारकता अला इब्राहीम व अला कमा बारकता अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी सूरत न बताऊं जिसकी अजमत ने जमीन और आसमान को भर दिया है, और उसके लिखने वाले के लिए भी इतना ही अजर है, और जो उसको जुमा के दिन पढ़े तो उसके उस जुमा से लेकर जुमा तक यानी अगले जुमा तक और 3 दिन के ज्यादा भी गुनाह बख्श दिए जाते हैं। और जो आदमी सोते वक्त इसकी आखिरी 5 आयतें पढ़े तो वो रात के जिस हिस्से में भी उठना चाहेगा अल्लाह उसे उठाएगा। तो लोगों ने कहा, हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर बताइए, तो आपने फरमाया सूरत कहा। बहरहाल एक और हदीस में, अब ये जो हदीस है ये सही मुस्लिम की है, कि जो इसे जुमा के दिन या जुमा की रात में पड़ेगा, यानी जुमा की रात वही जो जुमा से पहले आ जाती है, वो फितने से महफूज रहेगा। और एक और रिवायत से पता चलता है कि फितना दज्जाल से महफूज रहेगा। और इसकी जो पहली 10 आयतों से मुतल्लिक हदीस है वो भी सही है, कि जो शख्स इसकी पहली 10 आयतें पढ़ेगा, याद करेगा, वो फितना दज्जाल से महफूज रहेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमे के दिन अच्छी तरह गुस्ल करे, अच्छी तरह संवार कर वुजू करे, अपने बेहतरीन लिबास में से पहने, यानी जुमे के दिन बाकी दिनों की निस्बत अच्छा लिबास पहने, अल्लाह ने उसकी किस्मत में घर वालों की जो खुशबू लिखी हो वो लगा ले, यानी घर में जो भी खुशबू है, फिर जुमा पढ़ने आए तो लख्व काम न करे, 2 आदमियों के दरमियान जुदाई न करे, यानी 2 लोग बैठे उनके बीच में घुस के बैठ जाए। इस जुमे और दूसरे जुमे के दरमियान के पूरे हफ्ते के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। फिर मिसवाक करना, जुमे की सुन्नतें बताते हुए आपने फरमाया, और तुम पर मिसवाक करना लाजिम है। अच्छा लिबास पहनना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मुमकिन हो तो जुमा के लिए अपने काम काज के कपड़ों के अलावा 2 कपड़े और बना रखने में क्या हरज है। स्पेशल ड्रेस रखे जो जुमे जुमे कोई पहन ले। खुशबू लगाना, यानी खुशबू लगाए, हदीस में आता है चाहे वो औरत की खुशबू से हो, यानी आपकी अपनी नहीं बीवी की खुशबू पड़ी वही लगा लो, लेकिन लगाओ। तेल लगाना, जो शख्स जुमा के दिन गुस्ल करे और जिस कदर मुमकिन हो पाकीज़गी हासिल करे और अपने तेल में से तेल लगाए या अपने घर की खुशबू में से खुशबू लगाए। फिर निकले कि 2 आदमियों के दरमियान तफरीक न करे, जितनी मुकद्दरा नमाज पढ़ ले, और जब इमाम बात करे तो खामोश रहे। इस जुमे से लेकर दूसरे जुमे तक उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। सूरत अल जुमा आयत नंबर 9 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअू इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जब जुमा के दिन नमाज के लिए पुकारा जाए, आजान दी जाए, तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ पड़ो, यानी सब काम काज छोड़ दो। व ज़रुल बैअ, और खास तौर पर क्या छोड़ दो, तिजारत छोड़ दो। वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, और अल्लाह से डरो ताकि तुम कामयाब हो सको। तो गोया जुमा का दिन कामयाबी हासिल करने का दिन है। वज़्कुरुल्लाह कसीरन, और अल्लाह को कसरत से याद करो। कहाँ? या तो मस्जिद में ही ठहर के, या फिर मस्जिद से बाहर निकलकर अपने काम काज में अल्लाह को ना भूलो। यानी जुमा के दिन सही अहादीस से पता चलता है कि एक घड़ी ऐसी आती है कि जिसमें इंसान जो अल्लाह से मांगता है वो उसको मिल जाता है, यानी उसकी दुआ कबूल हो जाती है। तो कहते हैं कि हुजूर कल्ब और जिक्र इलाही से तलब करे, कि अल्लाह से दुआ करे कि वो घड़ी उसको नसीब हो। इस साथ के एक मुतय्यन वक्त में इख्तिलाफ है, यानी किस वक्त होती है ये घड़ी, इसके बारे में कई एक रिवायात मिलती है जो मुख्तलिफ है। वाहम मुस्लिम की हदीस के मुताबिक इमाम के मिंबर पर बैठने के वक्त से लेकर नमाज के खत्म होने तक। एक और हदीस में है कि वो इमाम के खुतबे से फारिग होने से लेकर नमाज खत्म होने तक है। तो नमाज भी तो दुआओं का मजमुआ है। अगर उस दौरान वो घड़ी आ जाती है और आपका दिल नमाज में हाजिर है,
تو آپ جو بھی پڑھ رہے ہیں قبول ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ وہ ایمان کے خطبے سے فارغ ہونے سے لے کر نماز ختم ہونے تک ہے۔ حضرت جابر کی حدیث میں ہے کہ وہ عصر کے بعد کی آخری ساعت ہے، یعنی سورج غروب ہونے سے پہلے کا وقت ہے۔ حضرت انس کی حدیث میں ہے کہ اسے عصر سے لے کر غروب آفتاب تک تلاش کرو۔ یہ حدیث جو ہے یہ حسن ہے، ترمذی نے اس کی روایت کیا۔ درود اور اس کے ساتھ ساتھ استغفار کرنی چاہیے، اللہ سے بخشش مانگنی چاہیے کہ یا اللہ تو ہمیں بخش دے۔ استغفار کرنے سے بخشش مل جاتی ہے۔ سورۃ نوح میں آتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ تو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگ لو، یقیناً وہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر بہت برستی ہوئی بارش اتارے گا اور مالوں اور بیٹوں کے ساتھ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں باغات عطا کرے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ یہ سارے استغفار کے فائدے ہیں۔ اور آخری چیز اور اہم ترین چیز یہ کہ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے رہیں، اور سب سے پہلے یہی دعائیں ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی۔ پھر ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ اے ہمارے رب ہمارے گناہ بھی معاف فرما، اور ہمارے کام میں اگر کوئی زیادتی ہو گئی ہے تو اسے بھی معاف کر دے، ہمیں ثابت قدم رکھ اور کفار کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ پھر ایک اور دعا ہے سورۃ الاعراف میں انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین۔ تو ہی ہمارا مولا ہے، تو ہی ہمارا سرپرست ہے، لہٰذا ہمیں معاف کر دے اور ہم پہ رحم فرما، تو ہی سب سے بڑھ کر معاف کرنے والا ہے۔ یہ حضرت موسیٰ کی دعاؤں میں سے ہے، اور وہ دعائیں مانگتے رہیں کہ جو ہمیں جہنم سے بچانے والی ہوں۔ تو سب سے پہلی دعا ہے ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب بے شک ہم ایمان لے آئے، لہٰذا ہمارے گناہ بخش دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ پھر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یہ جو آج آگ کی ڈسکرپشن اور جو چند باتیں بتائیں اس کے ریفرنس سے سوچ کے اس دعا کو بھی پڑھیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بہت کثرت سے پڑھتے تھے۔ پھر ہے سورۃ الفرقان کی ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انہا ساءت مستقرا ومقاما۔ اے ہمارے رب جہنم کے عذاب سے ہمیں بچائے رکھنا، کیونکہ اس کا عذاب ٹلنے والا نہیں، بے شک وہ بری ٹھہرنے کی جگہ ہے اور اقامت کی۔ یہ دعا رحمان کے بندوں کی دعا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف پیغمبر بھی اپنے رب سے اپنے والدین کے لیے دعائیں کرتے رہے ہیں، جن میں نوح علیہ السلام کی دعا ہے، وہ کہتے ہیں رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ اے میرے پروردگار مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے، اور ہر اس شخص کو جو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہوا ہو ان سب کو بھی بخش دے۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے ہمارے پروردگار مجھے، میرے والدین اور تمام مومنوں کو اس دن معاف کر دینا جس دن حساب لیا جائے گا۔ پھر ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم۔ اے ہمارے رب ہمیں بھی بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے تھے، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کے لیے ہمارے دلوں میں کوئی کدورت نہ رہے۔ اے ہمارے رب تو بڑا شفقت کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اللہم اجعلنی من الذین اذا احسنوا استبشروا واذا اساءوا استغفروا۔ اے اللہ مجھے ان لوگوں میں سے کر دے جو نیک کام کرتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، اور جب برا کام کرتے ہیں تو اس سے استغفار کرتے ہیں، ان کے دل زندہ ہیں، اچھائی برائی کا فرق محسوس کرتے ہیں۔ علقمہ اور اسود کا بیان ہے، وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود نے کہا قرآن شریف میں 2 آیتیں ایسی ہیں کہ جو بھی بندہ کوئی گناہ کرے اور ان کو پڑھے پھر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیتے ہیں۔ والذین اذا فعلوا فاحشۃ
یہ بے حیائی کا لباس پہننا بھی فاحشہ میں شمار ہوتا ہے۔ او ظلموا انفسہم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبہم، جب ان سے کوئی ناشائستہ کام ہو جائے یا کوئی گناہ کر بیٹھے تو فوراً اللہ کا ذکر اور اپنے گناہوں کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ اور اللہ عز و جل کا فرمان ہے وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا، جو شخص کوئی برائی کرے یا اپنی جان پر ظلم کرے پھر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرے تو وہ اللہ کو بخشنے والا مہربانی کرنے والا پائے گا۔ یعنی کوئی بھی برائی ہو جائے کسی بھی قسم کی تو استغفار سے وہ معاف ہو جاتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، تو اپنے رب کی تسبیح کر حمد کے ساتھ اور اس سے مغفرت کی دعا مانگ، بے شک وہ بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ کہتے تھے سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی انک انت التواب الرحیم، اے اللہ تیری ذات پاک ہے اور تعریف تیرے لیے ہے، اے اللہ تو مجھے بخش دے، بے شک تو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اور آپ نے فرمایا من اکثر من الاستغفار جعل اللہ عز وجل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب، جو شخص کثرت سے استغفار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کا ہر ایک رنج و غم دور کر دے گا، سبحان اللہ، اور ہر تکلیف سے اس کو نجات دے گا اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دے گا کہ اس کا گمان تک نہ ہوگا۔ کتنی خوبصورت بات ہے یہ، ہر رنج و غم سے نجات۔ اور آپ نے فرمایا انی لاستغفر اللہ واتوب الیہ فی اليوم اکثر من 70 مرۃ، میں اللہ تعالیٰ سے دن میں 70 مرتبہ سے زیادہ توبہ اور استغفار کرتا ہوں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت تھی جبکہ آپ کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ لیغان علی قلبی حتی انی لاستغفر اللہ تعالی فی کل یوم 100 مرہ، کہ میرے دل پر پردہ سا آ جاتا ہے اور میں اللہ سے دن میں 100 مرتبہ بخشش طلب کرتا ہوں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال حین یأوی الی فراشہ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ 3 مرات غفر اللہ له ذنوبہ وان كانت مثل زبد البحر او عدد رمل عالج او عدد ورق الشجر او عدد ایام الدنیا، جو شخص اپنے بستر پر آتے وقت استغفر اللہ سے واتوب الیہ تک 3 بار کہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دیتے ہیں، اگرچہ اس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہوں یا ٹیلوں کی ریت کے برابر ہوں۔ آخرت میں استغفار کرنے والوں کے درجات بلند ہوں گے، صرف اپنے لیے نہیں، اگر کوئی اپنے ماں باپ کے لیے بھی استغفار کرتا ہے، ان کی بخشش کی دعا کرتا ہے تو ان کے درجے بھی بلند ہوتے ہیں۔ مسند احمد کی روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل جنت میں ایک نیک آدمی کے درجات کو بلند کرتا ہے، تو وہ پوچھتا ہے کہ اے میرے رب میرے یہ درجات کہاں سے بلند ہوئے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تیرے حق میں تیری اولاد کی استغفار کی وجہ سے، کہ تیرے پیچھے تیرے بچے تیرے لیے بخشش مانگ رہے ہیں۔ کیا ہم سب اپنے والدین کے لیے روز بخشش کی دعا کرتے؟ تو پھر ہم اپنی اولاد سے کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے کریں؟ ہاں، جو لوگ نماز پابندی سے پڑھتے ہیں وہ ضرور کرتے ہیں۔ کیسے؟ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ بس ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم توجہ کے ساتھ وہ دعا پڑھیں، یہ نہیں کہ دھیان کہیں اور، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم، جلدی نہ، آہستہ آہستہ اور مانگ کے اللہ سے، اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے بچوں کو ہمارے حق میں صدقہ جاریہ بنائے۔ پھر اسی طرح جن لوگوں کے نامہ اعمال میں استغفار زیادہ ہوگا وہ بہت خوش ہوگے، انہیں نہایت خوشی نصیب ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ بات پسند کرتا ہے کہ اس کا نامہ اعمال اسے خوش کر دے، یعنی وہ اپنی کتاب دیکھے اور خوش ہو جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ کثرت سے استغفار کیا کرے، کیونکہ اس سے کیا ہوگا، ساری وہ چیزیں مٹ جائیں گی جو اس کے لیے پریشانی کا باعث ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عورتوں کے گروہ، عورتوں سے خطاب ہے ہم سب سے، اے عورتوں کے گروہ صدقہ کرتی رہا کرو اور کثرت سے استغفار کرتی رہا کرو، کیونکہ میں نے دوزخ میں جانے والوں میں سے زیادہ تر عورتوں کو دیکھا ہے۔ دوزخ کی اکثر آبادی عورتوں پر مشتمل ہے۔ ان عورتوں میں سے ایک عقلمند عورت نے عرض کیا کہ ہمارے کثرت سے دوزخ میں جانے کی وجہ کیا ہے؟ عورتیں کیوں زیادہ ہوں گی جہنم میں؟ آپ نے فرمایا تم لعنت کثرت سے کرتی، دوسروں کو برا بھلا کثرت سے کرتی،
गाली गलोच, इसको बुरा भला कह, उसकी गीबत कर, उसके ऊपर इल्जाम लगा, ये कर वो कर, यानी गलत चीजों में जबान का इस्तेमाल होना। और अपने खामिद की नाशुक्री करती हूँ, उसका कोई एहसान याद नहीं रखती, उसकी कोई अच्छाई याद नहीं रहती। देखिए कोई इंसान कितना भी बुरा हो लेकिन उसमें भी कोई ना कोई अच्छाई होती है। तो अगर किसी में 99 गलतियां हैं और एक अच्छी चीज है तो क्या करना चाहिए, उसकी अच्छाई को याद करके उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए, उसके साथ एहसान करना चाहिए, उसकी तारीफ कर देनी चाहिए। जुमा के दिन जब नमाज के लिए पुकारा जाए तो उस वक्त अल्लाह ने खरीदो फरोख्त से मना किया है। वज़रुल बै', उस दिन कारोबार हराम है। और ये जुमे की दूसरी अजान के साथ ताल्लुक रखता है, यानी सुबह सुबह काम कर सकते हैं लेकिन अजान होते ही छोड़ दें, और जब फिर जुमा से फारिग हो जाए तो दोबारा दुकान पे जाके बैठ जाएं। जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन खुतबा इरशाद फरमा रहे थे कि मदीना में एक तिजारती काफिला आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उसकी तरफ लपक पड़े और आपके पास मस्जिद में सिर्फ 12 आदमी बचे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सूरत देखकर फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर तुम सारे के सारे चले जाते और कोई भी बाकी न बचता तो इस वादी में आग बह पड़ती, यानी इतना बड़ा जुर्म है ये। फिर ये आयत नाजिल हुई, व इज़ा रअू तिजारतन औ लहवन इनफद्दू इलैहा व तरकूका क़ाइमा, जब वो कोई सौदा बिकता देखें या कोई तमाशा नजर आ जाए तो उसकी तरफ दौड़ जाते हैं और आपको खड़ा ही छोड़ देते हैं। रावी कहते हैं जो 12 आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे उनमें अबू बकर और उमर रजी अल्लाह अन्हु भी शामिल थे। जुमे के दिन कबूलियत की घड़ी होती है, उस वक्त अल्लाह से भलाई मांगनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे के दिन में एक घड़ी ऐसी है कि कोई मुसलमान अल्लाह से किसी खैर का सवाल करते हुए उसकी मुआफकत नहीं करता मगर अल्लाह उसे वही खैर अता कर देता है। फरमाया ये एक छोटी सी घड़ी है, थोड़ी देर के लिए होती है और ये हर जुमे को होती है, ठीक है। और खुसूसन नमाज में भी अगर कोई दुआ कर रहा होता है ना इंसान तो वो भी कबूल हो जाती है। नमाज में दुआ कहाँ होती है, शुरू में होती है, रुकू में होती है, सजदे में होती है, तशहुद में होती है। तो अगर यानी जुमा पढ़ रहे हैं और बीच में दुआएं आ गई हैं तो हो सकता है वही घड़ी आ गई हो और आपकी दुआ कबूल हो जाए। और ये तौरात में भी इसका जिक्र था। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन दिन जिसमें सूरज तुलू होता है जुमा का दिन है। इस दिन में एक घड़ी ऐसी है कि नमाज की हालत में अगर कोई मुसलमान बंदा अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला से कुछ तलब करे तो वो उसको जरूर देता है। काब ने कहा ऐसा साल में एक मर्तबा होता है, तो मैंने कहा नहीं बल्कि हर जुमा को होता है। कहते हैं फिर काब ने तौरात पढ़ी तो कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच फरमाया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैं बाद में अब्दुल्ला बिन सलाम से मिला और उनसे अपनी और काब की मजलिस का बताया तो अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा मैं जानता हूँ वो घड़ी कब आती है। अबू हुरैरा ने कहा मुझे भी बताइए। उन्होंने कहा वो जुमा के दिन में आखिरी घड़ी है। मैंने कहा ये जुमे के दिन की आखिरी घड़ी कैसे हो सकती है, हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो मुसलमान बंदा इसको नमाज पढ़ते हुए पाए, उस वक्त में कोई नमाज नहीं पढ़ी जाती। तो अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया जो शख्स नमाज के इंतजार में बैठा रहे वो गोया नमाज ही की हालत में है हत्ता के नमाज पढ़ ले। कहते हैं मैंने कहा हाँ, तो उन्होंने कहा बस यही है, यानी उस वक्त क्या करना चाहिए, आखिरी घड़ी में वजू वगैरह करके मगरिब की नमाज के इंतजार में बैठ के दुआएं करें, आजान हो तो नमाज पढ़ लें। असर के बाद से मगरिब तक का वक्त है। अनस बिन मालिक से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुमा के दिन इस घड़ी को जिसमें दुआ की कबूलियत की उम्मीद की जाती है असर से लेकर सूरज डूबने तक के दरमियान तलाश करो और दिन की आखिरी घड़ी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस दिन की बरकतों से फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए।